खान साहब की टीम को एक दफ़ा फिर से एक्सेस नहीं दी गई और प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी साहब उनको जाने दिया और उनके ही दो जूनियर्स जिनको स्टेट एक्सपेंस पे प्रोसिक्यूशन साइड के थे उनको खान साहब की तरफ से वकील अपॉइंट कर दिया गया, उनको जाने दिया गया। हालांकि आज 342 के बयान रिकॉर्ड होने थे और बहुत ज़रूरी था कि खान साहब को पता हो कि उनके अगेंस्ट चार्ज क्या है, एविडेंस क्या आई है, उसको समझ के उसका उन्होंने जवाब देना था। तो इस सारी कार्रवाई को बड़े ही एक ख़तरनाक तरीके से किया जा रहा है और एक कन्विक्शन की तरफ एक प्री डिटर्मिन्ड माइंड के साथ लेके जाया जा रहा है और इसमें जज साहब की पूरी इन्वॉल्वमेंट है, सवालों की तैयारी से लेके जवाबात तक। और इस तरह के ट्रायल को ना किसी ने आगे कबूल करना है ना पहले किसी ने कबूल किया है। ये दिलावर वाले मामले से, जज दिलावर वाले मामले से ना सीखे, आज फिर दोबारा ये वो वाली हरकत करने जा रहे हैं। इस तरह के ट्रायल ना हिस्ट्री में कभी बेहतर तरीके से रीड किए जाते हैं बल्कि जुडिशल सिस्टम को मुकम्मल तौर पे क्रम्बल कर देते हैं और इसमें जज जुल्करनैन की पूरी इन्वॉल्वमेंट है। अगर इनका व्हाट्सएप का रिकॉर्ड चेक किया जाएगा, सारा कुछ देखा जाएगा, 342 किधर से आ रही है, क्या मामलात हैं, सारों की रीडिंग इन डिटेल हो जाएगी। और आज जो किया जा रहा है ये मुल्क के लिए बहुत खतरनाक है। बेसिकली ये वो साजिश की जा रही है, ये इलेक्शन से भागने की साजिश की जा रही है, इलेक्शन के प्रोसेस को डीरेल करने की साजिश की जा रही है। इमरान खान मुल्क की इकाइयों को इकट्ठा रखने वाली कुव्वत है, एक मुल्क का वाहिद लीडर है जो खड़ा है और खड़ा रहेगा मुल्क के लिए। आप जितनी मर्जी सजाएं दे लें, जो मर्जी इमरान खान को थ्रेट कर लें, उसका उड़ना बिछोड़ना इस अवाम के साथ है और इंशाअल्लाह ताला इमरान खान इसी मुल्क में रहेंगे और मुल्क की सियासत को लीड करेंगे। शुक्रिया। आपने जो ऐड करना है वो ऐड कर लें। सवाल पूछना चाहते हैं? ऐड कर लेना जी, हम मीडिया के तवज्जुह से ये बात पब्लिक तक और हायर जुडिशरी तक पहुंचाना चाहते हैं कि हम आज भी सुबह से मौजूद हैं। परसों हफ्ते वाले दिन से लेके एक अजीब सी गलत जो है ना वो रिपोर्टिंग की जा रही है, अवाम में मायूसी फैलाई जा रही है कि खान साहब की लीगल टीम खान साहब को प्रॉपरली डिफेंड नहीं कर रही। हम आपके तवज्जुह से ये बात करना चाहते हैं और ये चीज़ें आपके सामने लाने का मकसद भी ये है कि हम जो किरदार इस सारे सिलसिले में इन्वॉल्व है उनको बेनकाब किया जाए। हफ्ते वाले दिन भी खान साहब की वकला टीम अंदर मौजूद थी और सुबह 9 बजे से लेकर दोपहर 3 बजे तक ये सारी कार्रवाई अंदर चलती रही। 3:30 बजे के बाद जज साहब ने शहादतें रिकॉर्ड करनी शुरू की और राजा रिजवान अब्बासी जो प्रोसिक्यूटर हैं इस केस में, उन्हीं के 2 जूनियर वकला को खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पे वकील सफाई मुकर्रर करके उनसे जिरा करवाई गई रात के 7 बजे तक। देखें, करप्शन ये होती है कि आप अपने वसाइल जस्टिफाई ना कर सके और करप्ट प्रैक्टिस ये होती है कि एक नॉर्मल प्रैक्टिस से हट के जब आप एक नॉर्मल प्रैक्टिस करते हैं वो करप्ट प्रैक्टिस होती है। और ये जज साहब अबुल असनाद जुल्करनैन साहब मुकम्मल तौर पे इस करप्ट प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हैं और करप्ट प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज तक पाकिस्तान की तारीख में अदालतें सिर्फ उस वक्त खुलती हैं अदालती औकात के बाद जब कोई अमने आमा का या जनरल पब्लिक का इशू इन्वॉल्व हो जिसकी रिड्रेसल इमरजेंसी में इन्वॉल्व हो। इस केस में क्या ऐसी खास बात है कि रात के 1-1 बजे तक अदालत लगाई जाती है? तो ये अबुल असनाद जुल्करनैन की बददियानती है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को देखना चाहिए कि इस तरह का एक बददियानत शख्स उन्होंने इस तरह के केस में कैसे उसको अपॉइंट कर दिया और इस सारी चीजों को रोकने की जरूरत है। जेल के रिकॉर्ड से ये चेक किया जा सकता है कि जो खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के बिहाफ पे वकला मुकर्रर किए गए हैं वो प्रोसिक्यूशन टीम का हिस्सा रहे हैं। राजा रिजवान अब्बासी के साथ साइफर केस में राजा रिजवान अब्बासी साहब के साथ पेश होते रहे हैं। तो इस तरह की प्रैक्टिस से आप कैसे तवक्को कर सकते हैं? अभी हमें इतला आई है कि 10-10 साल शाह महमूद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को सजा सुना दी गई है। इतनी जल्दी थी जज साहब को, ये सारा कुछ उन्होंने करना था इसलिए किया जा रहा था। लेकिन हम आपके तवज्जुह से जनरल पब्लिक को ये कहते हैं कि आपको बिल्कुल मुश्तिल होने की जरूरत नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको एग्रेशन दिलाने के लिए, मायूस करने के लिए ये सारी हरकत की जा रही हैं। ये इंशाल्लाह ये सजा 1 घंटा भी खड़ी नहीं होगी। जितनी इलीगैलिटीज कमिट की गई हैं वो सारी की सारी तिनकों की तरह बिखर जाएंगी जब ये किसी फोरम पे प्रॉपरली अप्रिशिएट होगा। तो इंशाल्लाह इमरान खान जिंदाबाद।
اور دوسری ایک بات جو کل کی سماعت تھی، کل ہماری لیگل ٹیم کو وہاں سے ایک پنجرے کے اندر بند کیا گیا، خان صاحب کو سب کو ایک سائڈ پہ کیا گیا، اور جو چھوٹا کورٹ روم تھا اندر وہاں عدالت لگائی گئی نئی جگہ پہ، اور ہمیں ڈسیو کیا گیا، دھوکہ دے کے وہاں شروع کی گئی۔ جب وہاں ہم پہنچے تو قیدیوں والے پنجرے کے اندر ہمیں قید رکھا گیا، اور شاہ صاحب بھی، خان صاحب بھی، فیملی بھی، ہم وکلا سارے وہیں موجود رہے، اور وہاں ہمارے سامنے اندر کورٹ روم کے اندر جو سرکاری وکلا انہوں نے تعینات کیے ہوئے تھے، ان کے ذریعے سوالات کے جوابات مکمل کیے جا رہے تھے، اور اتنی شیمفل پریکٹس میرے خیال سے لیگل پروفیشن کے اندر اس سے پہلے شاید اس کی کوئی بدیانتی کی کوئی اور مثال موجود نہ ہو۔ صاحب آج فیصلہ بھی زیادہ دیر محفوظ نہیں رہا، بہت جلدی سنایا گیا، کیا دیکھیں یہ فیصلہ انہوں نے اسی کے لیے تمام ضابطے پامال کیے، رات کو 1 بجے تک عدالت لگائی۔ کل لیگل ٹیم سارے سینئر وکلا موجود تھے، جتنے ہماری لیگل ٹیم تھی 6-7 سینئر وکلا سارے موجود ہیں۔ ہمیں جب انہوں نے رات کو 6-7 بجے کارروائی شروع کی تو ہمیں ایک وہ قیدیوں والے پنجرے کی حد تک پابند کیا گیا، بند رکھا گیا، اور دوسری سائڈ سے کورٹ روم کے اندر ساری کارروائی شروع کی گئی، اور جب ہم انٹرپٹ کرتے، جب ہم بولتے، کوئی اعتراض اٹھاتے تو وہاں سے خاموش کروایا جاتا۔ ایون شاہ محمود قریشی صاحب نے جب اعتراضات اٹھائے تو ان کو بھی خاموش رہنے کا کہا گیا۔ فیملی کی طرف سے آواز اٹھائی گئی تو ان کو بھی کہا جی کہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہو سکتی ہے، ہم بڑا برداشت کر رہے ہیں۔ تو اس طرح یہ ایک کینگرو کورٹ کے ذریعے کینگرو فیصلہ کیا گیا ہے، اور ایسی سزا کو نہ تو عوام مانتی ہے، نہ انٹرنیشنل کمیونٹی مانتی ہے، اور یہ سزا جو وکلا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے وکلا جو باہر موجود ہیں، صبح 9 بجے کے ہم سارے ادھر کھڑے ہیں، ہمیں اندر جانے نہیں دیا گیا، اور خود ساختہ عدالتیں، آئین بھی اپنا، قانون بھی اپنا، وکیل بھی اپنا، جوڈیشلزم، اور یہ ہمارے چیئرمین کو جس طرح انہوں نے سزا دی ہے نہ عوام مانے گی، نہ انٹرنیشنل کمیونٹی مانے گی، اور یہ انلیگل پریکٹس ہے جس کو کوئی بھی نہیں مانتا۔ ہم عمران خان کا پوری طرح ڈیفینڈ کریں گے، ہر لحاظ پہ، ہر فورم پہ۔ انشاءاللہ ہمارا عمران خان چیئرمین تحریک انصاف بے گناہ ہے، شاہ محمود قریشی بے گناہ ہیں، اور یہ سزا یہ غیر قانونی، غیر آئینی اور غیر اخلاقی ہے جس کو کوئی بھی نہیں مانتا۔ تھینک یو۔ اس میں ایک اور سبمیشن یہ ہے کہ جو رائٹ اسٹرک اپ یا رائٹ اسٹرک اپ کرنے کا جو ہم ریگولر پریکٹس کرتے ہیں، اس کا اصول یہ ہوتا ہے کہ ایک پوائنٹ فارزبل شہادت کی حد تک نہیں آ رہا، جیرا کا رائٹ اسٹرک اپ ہوا ہے تو آگے والا رائٹ نیکسٹ اسٹیپ کا پروسیجر کا رائٹ اسٹرک اپ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے جیرا کا رائٹ اسٹرک، اس کے بعد وکیل اویلیبل تھے ہمارے، آج بھی کھڑے تھے، کل بھی اویلیبل تھے، اس کے بعد جو 342 کی اسٹیٹمنٹ ہے اس کا رائٹ اسٹرک اپ نہیں ہو سکتا، کسی بھی قانون میں نہیں ہے۔ وہ رائٹ پہلے والے جو ان کو اوریجنل کونسل ہے وہ کر سکتے تھے، اس سے بھی قانون کو سائڈ پہ رکھ کر کیا گیا۔ اور تیسری بات یہ ہے اس کے بعد فائنل آرگومنٹس کا ہے، کونسل موجود تھے سب بھی، اور جب تک کورٹ ٹائمنگ ہوتی ہے اس وقت تک تو ایٹ لیسٹ ٹائم ہر صورت میں دیا جاتا ہے، ہر جگہ دیا جاتا ہے۔ کورٹ کا اور قانون کا مذاق بنایا گیا، پوری دنیا میں مذاق بنایا گیا۔ یہ تو ویسے بھی انشاءاللہ یہ اس کیس کی کوئی ایسی حیثیت نہیں ہے کہ یہ مینٹین کرے گا، انشاءاللہ یہ اٹھ جائے گا، لیکن پوری دنیا کو جو دکھایا گیا ہے، جو پاکستان کا اور پاکستانی جوڈیشری کا جو امیج بنایا گیا، یہ ہمیشہ کے لیے دبا اس پاکستان پہ لگ گیا اور اس جوڈیشری پہ لگ گیا کہ فارمر پرائم منسٹر کو اور فارن منسٹر جو ہمارے سابقہ ہیں ان کے ساتھ اس طرح کے ٹریٹ کیا جا رہا ہے، تو وہ یہ اپنی پبلک کے ساتھ یہ عدالتیں کیا کرتی ہوں گی، کیا انصاف دیتی ہوں گی؟ یہ ہم سب کے لیے سوچنے کا مقام ہے، اور ہم سب کے لیے اور پاکستانی عوام کو آواز اٹھانی چاہیے۔ اگر آج آپ خاموش رہو گے، وہ شخص اس شخص کے لیے جو لوگوں کے لیے آواز اٹھاتا تھا، جو مظلوموں کے لیے، جو مسلمانوں کے لیے آواز اٹھاتا تھا، جس کی زندگی بہترین زندگی چل رہی تھی، اس نے اپنی سکون والی بہترین زندگی چھوڑ کر آپ کے لیے اس میدان میں آیا کہ میں اس ملک کے غریبوں کو، مظلوموں کو، ان کی آواز بنوں، اس ملک میں تبدیلی لاؤں۔ اگر آج یہ لوگ نہیں اٹھیں گے، نہیں بولیں گے، آواز نہیں بلند کریں گے، تو پھر سوچ لیں کہ کل ان کے لیے جب ان کے ساتھ ظلم ہوگا تو کون ان کے لیے بولے گا؟ کوئی بھی نہیں بولے گا۔ 10 سال ان کو سزا دے کر عمران خان صاحب کو نہیں توڑا جا سکتا۔ 2 دن پہلے میری عمران خان صاحب سے یہ ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا مجھے لٹکا بھی دے، پھانسی بھی دے دیں، میں انشاءاللہ کبھی بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، ٹوٹنے والا نہیں، سوال نہیں تھا، آخری دم تک میں آخری سانس تک لڑتا رہوں۔